आज गिरफ्तार हुए रऊफ हसन साहब और उसके बाद जो पकड़ा गया वहाँ से एक अहमद जंजुआ साहब को कुछ दिन पहले गिरफ्तार किया गया जो कि कारकुन हैं सोशल मीडिया के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। और फिर ये कहा जा रहा है कि यहाँ मुल्की सालमियत के ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा किया गया और इस सबूत जो हैं वो हिरासत में ले लिए गए हैं। इसी तरह से प्रोपेगेंडा और फेक कैंपेन्स चलाई गई जबकि मकामी लोगों को भड़काया गया। अब JITs पे बन गई है। तो झगड़ा साहब, आपकी जो डिजिटल मीडिया सेल है उसके ऊपर तो एक डिसइंफॉर्मेशन का इल्ज़ाम है और अब मेरा ख्याल है आप भी तस्लीम करेंगे, आपके बहुत सारे लोग जो कि मुल्क से बाहर बैठे हुए हैं वो जिस तरह से इन सारी चीज़ों को फैला रहे हैं, मेरा ख्याल है यहाँ आप लोगों को भी ज़्यादा ख़तरा है इस चीज़ से। तो क्या कहेंगे इसके ऊपर, किस हद तक चीज़ें जा सकती हैं? आसमा, मेरे ख्याल में हमें थोड़ा स्टेप बैक करके इसको देखना चाहिए। सियासत में 6 साल हो गए, उससे पहले मैं एक ऐसे कंसल्टिंग फर्म के लिए काम करता था जहां पे हमें इंस्ट्रक्ट किया जाता था कि आप सोशल मीडिया प्रेजेंस रख ही नहीं सकते जैसे गवर्नमेंट सर्वेंट्स को किया जाता है। ना मेरे पे कोई तनकीद करता था, ना मुझे तनकीद सुननी पड़ती थी। 6 साल एक सियासतदान होते हुए बहुत से गलत इल्जामात सुने, बहुत सी तनकीद सुनी है, बहुत से झूठ सुने हैं, बहुत सी गालियां सुनी है, तारीफ भी सुनी है। सीना बड़ा करना पड़ता है, दिस इज माई जॉब। जब आप एक पब्लिक फेसिंग रोल में होंगे और जब हम कहते हैं कि ये एक हाइब्रिड रजीम है, तो आई एम सॉरी लेकिन SIFC के थ्रू 9 मई के बाद जो मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट ने पोजीशन ले ली है, उसने अपने आप को एक पब्लिक रोल दे दिया। मैं ये मानता हूं उन पे बहुत सी तनकीद होगी जो कि मुस्बत है, कुछ तनकीद होगी जो कि गलत है। When you're in that role, अच्छा, ये इल्ज़ाम ज़्यादा बड़ा है या वो इल्ज़ाम जिसमें कि एक हाइब्रिड रिजीम को जन्म दिया गया, प्रोटेक्ट किया गया, उसको चलाया गया और सेम पेज गवर्नमेंट डिक्लेयर करके अपने मुखालिफिन, अपने जो तनकीद करने वाले थे उनको आजमाया गया? ये झगड़ा साहब दिल बड़ा करके सोचना चाहिए ना। आज जो हो रहा है गलत है, लेकिन जो कल हुआ उसको आप लेजिटिमाइज कैसे कर सकते हैं? नहीं किया। इमरान खान खुद अपनी गलतियां माने, लेट मी गो अहेड। अब क्या वो मान रहे हैं? वो नहीं मान रहे, वो कह रहे हैं हाँ मैंने कहा था इमरान खान ने बहुत पहले कहा है कि जहां पे हमने जो है वो मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट से मदद ली वो गलत किया। ठीक है, अच्छा अब आगे जाते हैं क्योंकि आई थिंक दिस इज इंपॉर्टेंट। एक टर्म यूज हो रहा है डिजिटल टेररिज्म। ये टर्म मैंने सुना नहीं है और ये अगेन मैं एक PTI के ओहदेदार के तौर पे नहीं कह रहा हूं। एक टर्म होती है वैसे साइबर टेररिज्म, जो ये हैकिंग वगैरह को कहते हैं। हम फ्रीडम ऑफ स्पीच को स्टाइफल करने के लिए, खत्म करने के लिए तनकीद को, जिसमें कुछ सही होगी जिसमें कुछ सही नहीं होगी, डिजिटल टेररिज्म के मुहावरे में नहीं ला सकते। दिस इज रॉन्ग। जब आप वो फीडबैक मैकेनिज्म अपने लिए जो है वो बंद करेंगे तो आप जो है वो बेसिकली, ये तो आप तस्लीम करते हैं ना कि वन साइडेड प्रोपेगेंडा तो हो रहा है ना? नहीं, ये तो आप नहीं, वन साइडेड तो बिल्कुल भी नहीं हो रहा। सोशल मीडिया की नेचर है कि बहुत से लोग जो हैं वो उसमें अपनी राय देते हैं, बहुत से लोग जो हैं वो गलत इस्तेमाल करते हैं। अब लेट्स गेट टू द क्रक्स ऑफ द प्रॉब्लम। प्रॉब्लम जो है वो तनकीद नहीं है, प्रॉब्लम वो पॉलिटिकल, इकोनॉमिक, फाइनेंशियल क्राइसिस है, कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस है, जिसमें आप वो भी देख लें कि वो एक बेचारा लड़का गायब हुआ जिस पे आज गलत इल्जाम लगा रहे। मैं आपको एक नवाज शरीफ का बयान सुनाता हूं। अच्छा। ये आपको प्रॉब्लम बना देगा। कल का बयान है, ट्रिब्यून में। नवाज शरीफ ने बिजली की कीमतों के ज्यादा करने की मजम्मत की। नवाज शरीफ ने कहा कि मुल्क सही नहीं चलाया जा रहा और बहुत इकोनॉमिक हार्डशिप हो रही है। नवाज शरीफ ने कहा कि इस हुकूमत ने IMF की नेगोशिएशंस सही नहीं चलाई और मरियम नवाज शरीफ ने नवाज शरीफ के साथ अग्री किया। ये ट्रिब्यून का आर्टिकल है। बिल्कुल, ये खबर आई है। ये अपनी ठीक, ये एक और नौइयत का डिनाइल है। आप दुरुस्त कह रहे हैं। इस पे मैं डॉक्टर साहब पहले आप बता दें, फिर मैं रजा भाई के पास जाऊं। एक तो इस स्टेटमेंट को कि मियां साहब खुद ही अपनी जमात से खुश नहीं है, IPPs का मसला अलग चल रहा है, और दूसरा ये डिजिटल टेररिज्म है, इसके अंदर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज की हुकूमत पे वही इल्ज़ाम लगेंगे जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर लगते थे।
جی پہلی بات تو یہ ہے کہ اس بات میں کوئی صداقت نہیں ہے کہ میاں نواز شریف صاحب کوئی جماعت سے خوش نہیں ہیں. ظاہر ہے وہ پارٹی کے قائد ہیں, اب ہمارے وہ صدر ہیں. اگر کسی جگہ کے اوپر وہ یہ محسوس کرتے ہیں کہ جماعت کو, جو کہ اس وقت مرکز میں اور پنجاب میں حکومت میں ہے, اور اسے مزید اچھا ڈیلیور کرنا چاہیے, تو میرا خیال ہے یہ خوش آئند ہے کہ کسی بھی جماعت کا سربراہ اپنی جماعت کے پرفارمنس کے حوالے سے چاہتا ہے کہ وہ مزید اچھا پرفارم کرے. یہ تو بات ایک ڈیموکریٹک پارٹی میں اور ایک پروگریسو پارٹی میں بڑی اچھی اور ترقی کی علامت سمجھی جاتی ہے, اور ملک کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہتر ہے کہ آپ کا جو پارٹی ہیڈ ہے وہ آپ کی کارکردگی پہ نظر رکھے ہوئے ہے. اور ظاہر ہے بہتری کی گنجائش تو ہر جگہ ہے. عدم اعتماد آج ہم یہ سمجھیں نہیں, ڈاکٹر صاحب آپ یہ نہ کہ ایک سٹیپ آگے چلے جاتے ہیں نا. سر ایک سٹیپ کیوں نہیں آگے جائیں گے؟ وہ کہہ رہے ہیں کہ میں کارکردگی سے خوش نہیں ہوں, یہ نہیں ہونا چاہیے, تو کیا کہیں گے؟ میں بطور وزیر اگر اپنے سیکٹری کو کہتا ہوں کہ جناب آپ اپنی منسٹری کی کارکردگی کو مزید بہتر ہونا چاہیے, ہمارا ٹارگٹ یہ ہے لیکن اس سے بھی ہمیں یہاں جانا ہے, تو یہ اچھی بات ہے کہ غلط بات ہے؟ عدم اعتماد نہیں ہے اس کو کہ وہ کہے کہ صحیح نہیں چلایا جا رہا, وہ کہہ رہے گورنمنٹ کو صحیح نہیں چلایا جا رہا. پاکستان جیسے ملک میں, ہمارا جو پیارا ملک ہے, یہ چیلنجنگ ہے. ہمارے حالات جو ہیں وہ معیشت کے حوالے سے دیکھیں, لا اینڈ آرڈر کے حوالے سے دیکھیں, آج جو ابھی ٹیررزم کی بات ہو رہی ہے, ابھی آپ نے تعداد بتائی کہ صرف پچھلے چند ہفتوں کی بات کہہ لیں کہ 100 سے زیادہ جو ہے وہ شہادتیں ہو چکی ہیں. تو ان حالات میں کیا گورننس کوئی آسان ہوتا ہے؟ اور اس میں ہمیشہ بہتری سے بہتری لائی جا سکتی ہے اور لانی چاہیے. تو پہلی تو یہ بات ہے. دوسری بات جو آپ نے بات کی ڈیجیٹل دہشت گردی, دیکھیں بات یہ ہے کہ اگین میں بات وہیں سے آج آپ نے چھاپا مارا ہے, آج آپ نے رؤوف حسن صاحب کو گرفتار کیا ہے, جتنی میں نے آپ لوگوں کے ساتھ بھی یہ سب کچھ ہوتا رہا ہے. میں آپ کو عرض کرتا ہوں اور ابھی سیم آپ اپنے مخالفین کوئی یہ خوش آئند نہیں ہے, نہ کسی کو کوئی خوشی ہوتی ہے کہ کام کر کے, لیکن بعض اوقات آپ اپنے گھر میں نا اپنے جو بچے ہوتے ہیں انہیں بھی سیدھے راستے پہ رکھنے کے لیے آپ کو سخت اقدامات کرنے پڑتے ہیں. یہ میں نے ایک نیتی سے بات کر رہا ہوں, یہ بتا دیں. میں آتا ہوں نا تھوڑا سا اس کو میں انٹرپریٹ کر لوں. بات یہ ہے کہ یہ ملک میں نا اس کو درست کس نے کرنا ہے. تھوڑی دیر پہلے میں نے بات کی, ہماری سب سے زیادہ ذمہ داری ہے بینگ پولیٹیکل پارٹیز, اور اس سے اوپر چلے جائیں تو پولیٹیکل ہیڈز, سب سے زیادہ ذمہ داری ہے کہ ان حالات کی نزاکت کو دیکھتے ہوئے, سچویشن کو دیکھتے ہوئے جو نفرت کے بیج ہیں نا انہیں کم سے کم کریں. دیکھیں پوری دنیا میں اگر آپ دیکھیں نا ممالک ہمارے دائیں بائیں دیکھیں, وہ پوری ایک قوم بن کے کھڑے ہوتے ہیں. آپ ایران کو دیکھ لیں, وہ آپ کو ایک قوم نظر آئے گا. بنگلہ دیش دیکھیں جناب, بنگلہ وہ پوری ایک قوم. انڈیا آپ دیکھیں, وہاں پہ تھوڑی چلیں ڈائیورسٹی ہے. افغانستان دیکھیں, پاکستان کے اندر 4 صوبے ہیں, چاروں صوبوں کے اپنے کلچر ہیں, اپنی شناخت ہے, پہچان ہے, وفاق کو الگ الگ حکومتیں ہیں, الگ الگ حکومتیں ہیں, اپنا الگ الگ ٹریڈیشنز ہیں. بہرحال یہ ایک بڑی لمبی بحث ہے ڈاکٹر صاحب, یہ بڑے سلیقے سے بگاڑا گیا ملک ہے. میں صرف ایک موٹی بات کر رہا ہوں کہ اس کو اکٹھا رکھنا ذمہ داری کس کی ہے. آپ بتائیے نا, اپنے اختلافات کو ختم کرنا ذمہ داری کس کی ہے؟ یہ ہماری ہے. یہ یہاں پہ کوئی ایس ایچ اوز کی یا کوئی آئی چیز کی ذمہ داری نہیں ہے, نہ یہ کوئی فوج کی ذمہ داری ہے. سیاستدانوں کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے اندر بڑا پن پیدا کریں. تو کیا رضا ہارون صاحب سیاستدان اپنی